डेरी न्यूज़ दुबई के सब नाजरीन को अस्सलामुअलैकुम। मैं हूं मोहम्मद ज़हीर अख्तर। आज की एक नई इंफॉर्मेशन और स्पेशली जिनका अजमान उम्मे अल कुवैन, अबू ज़ैबी, शारजाह और इसके अलावा दुबई के वीज़ों का फ़ैन है, उनके लिए स्पेशली अजमान और उम्मे अल कुवैन जिन लोगों के वीज़े के फ़ैन हैं वो मुझसे रब्ता कर सकते हैं। उनके लिए भी माशाल्लाह से अच्छी खबर है कि उनका भी फ़ैन रिड्यूस होना स्टार्ट हो चुका है। अगर वो फ़ैन रिड्यूस करवाना चाहते हैं तो उन दो स्टेट्स का भी हो जाएगा। अबू ज़ैबी, शारजाह और दुबई का तो पहले से हो रहा था, लेकिन अभी आगे की बात गौर से सुन लें। ये तो मैंने आपको बता दिया स्टार्टिंग का। अभी इससे पहले लास्ट वीडियो तो मैंने बनाई थी, उसमें बोला था कि हम 500 दिरहम फीस लेके आपका फ़ैन अबू ज़ैबी और दुबई का करेंगे, लेकिन वो ऑफ़र तो थी, वो हमने ख़त्म कर दी है। अभी वो ऑफ़र नहीं है क्योंकि लोगों ने इतने को उसको मिस यूज़ किया है कि वो ऑफ़र देने का फ़ायदा ही नहीं है, क्योंकि लोगों के दिमाग में 50 और सवाल नए किस्म के आ जाते हैं। उसके बाद अभी भी पुराना तरीक़ाकार है कि अगर फर्ज़ अबू ज़ैबी का फ़ैन है तो 1 लाख दिरहम तक तो एक टोटल अमाउंट बताई जाएगी कि भाई इतनी अमाउंट में आपका काम हो जाएगा। क्योंकि मैं खुद काम करवा रहा हूँ बहुत से दोस्तों का, तो मुझे पता है आपका फ़ैन शारजाह का है, उम्मे अल कुवैन का है या अजमान का है, तो ये बात दिमाग में रखें कि मिनिमम तो अप्रूवल का टाइम चाहिए, उसके लिए 25 वर्किंग डे चाहिए। जो हम करवा रहे हैं हम वो बता रहे हैं, कोई एक दिन में करवा रहे हमें पता नहीं है। जिनसे मैंने 2-3 अपने दोस्तों का मसला हल करवाया, मैं आपको वो आइडिया बता रहा हूँ, गौर से सुनिएगा। अबू ज़ैबी का या दुबई का मिनिमम 7 to 14 डे, यानी कि 1 हफ्ते से 2 हफ्ते वर्किंग डे के अंदर काम हो जाता है। 15 दिन आप कह सकते हैं कि 15 दिन के अंदर काम हो जाता है। अभी इसके बाद बात मेन करते हैं कि अबू ज़ैबी के बहुत से कस्टमर हैं। सबसे बड़ा मसला क्या है कि अबू ज़ैबी का सिर्फ फ़ैन उन्हीं लोगों का माफ़ होता है जिन पे अप स्कैनिंग ना हो। अप स्कैनिंग वीज़े वालों पे तो ट्रैवल वाले लगाते हैं, अगर वो नहीं होगी तो उनका फ़ैन माफ़ होगा। दूसरी कंडीशन में जब उन पे अप स्कैनिंग लग जाती है तो सबसे पहले जब वो ट्रैवल वाले को पैसा दे रहे होते हैं तो मेहरबानी किया करें, ट्रैवल वाले को बोल दिया करें कि भाई अगर तो तू इमिग्रेशन के अंदर से जाके ये अप स्कैनिंग हमारी क्लियर करवा सकता है तो फिर 2500, 3000, 3500, 4000 तो लेना हम देंगे, लेकिन बाद में तुम्हें पेपर निकाल के हमारे हाथ में दे देगा कि हम खुद इमिग्रेशन में चले जाएं, तो वो नहीं होगा। ये ट्रैवल वाले को पैसे देने से पहले आपने उससे बात क्लियर करनी है, क्योंकि वो जब आप पैसे दे देते हैं फिर वो पेपर आपके हाथ में पकड़ा देते हैं कि इमिग्रेशन में चले जाएं, वहां पे जाके ये अप्रूव करवा के आप खुद लेके आए साइन करवा कर। वो साइन करवाने के लिए जब वहां पे जाते हैं वो कहते हैं जितना आप पे फैन है वो पूरा अदा करें। ये होगी ये बात अबू ज़ैबी की क्लियर। व्हाट्सएप पे मैसेज करने से पहले या कमेंट करने से पहले, बहुत से लोग तो बहुत अजीब कमेंट करते हैं ना, जिनका मैं यहाँ पे बताना भी गवारा नहीं करता हूँ। ये चीज दिमाग में रखें कि अगर आप पे अप स्कैनिंग लगी हुई है अबू ज़ैबी की तो आपकी फ़ैन की एप्लीकेशन जमा नहीं होगी, और फ़ैन अगर आपका अप स्कैनिंग नहीं है तो फ़ैन की एप्लीकेशन जमा करवाने के लिए आपका एंट्री परमिट या एंट्री परमिट की एप्लीकेशन का आपके हाथ में होना ज़रूरी है, जब जाके आपकी फ़ैन की एप्लीकेशन जमा होगी। अबू ज़ैबी के लिए, दुबई के लिए भी यही है और शारजाह के लिए भी यही चीज़ है कि आपका एंट्री परमिट आपके हाथ में होना ज़रूरी है, फिर एप्लीकेशन प्रोसीजर या ऑफर लेटर दुबई वालों के लिए, शारजाह वालों के लिए, यानी कि मुख्तलिफ है, थोड़ी बहुत चेंजिंग है, लेकिन अबू ज़ैबी का मैंने क्लियर किया है। अभी इसके बाद बात करते हैं कि तो अबू ज़ैबी का फ़ैन 1 लाख दिरहम भी है तो 22 से 2500 दिरहम के दरमियान में वो डिस्काउंट हो जाता है। ये अबू ज़ैबी वालों की मर्जी है कि उन्होंने एक ऑफ़र दी हुई है, इसको आप इमिनिस्ट्री बोल सकते हैं। आपकी मर्जी है, फ़ैन जमा डिस्काउंट करवाना चाहते हैं आपकी मर्जी, नहीं करवाना चाहते हैं आउट पास बनवाएं, जा सकते हैं। अगर आपने आउट पास बनवाना है, ये नंबर दिया हुआ है फ़ैन के लिए, मैं नंबर दिया, मुझसे रब्ता कर सकते हैं। जो भी नियरेस्ट आपके टैपिंग वाला आदमी हो, इत्तबार पे यकीन वाला, जो आपका काम कर सके, कि 2 जगह पे ऑफिस है, एक है अबू ज़ैबी और एक है दुबई में, तो जो नियरेस्ट आपके आदमी होगा मैं उसका कॉन्टैक्ट नंबर आपके साथ शेयर कर दूंगा और आपकी वो हेल्प कर देगा, क्योंकि जहाँ से मैं काम करवाता हूँ मुझे यकीन है, तो इंशाल्लाह वो आपकी भी हेल्प करेंगे। इसके बाद नेक्स्ट तो मेन चीज़, सबसे ज़्यादा लोग एक सवाल उठाते हैं कि यार हम आउट पास पे जा रहे हैं तो वापस आ सकते हैं, तो मेरे भाई वापसी नहीं है आउट पास की। ऑनलाइन आउट पास बनवाते हैं तो आपके आई स्कैन और फिंगरप्रिंट नहीं होते हैं, अपने दिमाग में रखें। आपको एडवांस में टिकट नहीं चाहिए, जब आप टैपिंग वाले जिनका नंबर दूंगा उनसे जाएंगे, लेकिन जब आप इमिग्रेशन में जाते हैं एडवांस में आपकी टिकट भी चाहिए और वहाँ पे आई स्कैन और फिंगरप्रिंट आपके होते हैं। ये फ़र्क होता है। इमिग्रेशन में आउट पास आपका सस्ता बनेगा, तकरीबन 350 से 400 दिरहम तक,
امیگریشن میں. کدھر ہے؟ امیگریشن میں. ٹیپنگ والا یا کوئی بھی آفس والا آپ کو اتنا سستے میں نہیں بنا کے دے گا. منی کا لازم سے آپ سے زیادہ پیسے وصول کرنے ہیں, کیونکہ ان کے آفسز ہیں, رینٹ ہیں, اور بہت سے خرچے ہوتے ہیں, انہوں نے پیسے زیادہ لینے ہوتے ہیں. سیدھی بات ہے. اور ایسے ہی تو فین ہے. فین کے لیے جو میں آپ کو بتا رہا ہوں, ابوظہبی کا فین آپ کو گارنٹی سے زیرو کر کے دے گا آدمی. لازمی بات ہے اس نے پیسے لینے ہیں, صحیح ہے, کیونکہ اینڈ تک آپ کا پورا کام آپ کو کمپلیٹ کر کے دے گا. ایسے ہی شارجہ والا آدمی جو ہے, لیکن شارجہ میں آپ کو صبر کرنا پڑے گا. شارجہ کا منیمم 25 دن 25 ورکنگ ڈے چاہیے. 25 ورکنگ ڈے. اجمان کے لیے بھی تقریباً اتنا, اور ام القوین کے لیے بھی اتنا. دبئی اور ابوظہبی کے لیے کم ہے. ابھی آپ کی مرضی پہ ڈپینڈ ہے. آپ آؤٹ پاس بنوانا چاہتے ہیں آؤٹ پاس بنوائیں, آپ کی مرضی ہے. آپ فین کو ڈسکاؤنٹ کروانا چاہتے ہیں تو کروائیں, کیونکہ یہ یو ای کی طرف سے انہوں نے آفر دی ہوئی ہے. کب ختم ہو جائے گی کسی کو پتہ نہیں ہے. جیسے پہلے ابوظہبی کی میں مثال دیتا ہوں آپ کو. پہلے ابوظہبی کا آپ اسکیننگ لگتی تھی, آپ جاتے تھے, وہ اپروو کر کے دے دیتے تھے اپلیکیشن, آپ لے کے فین کے لیے اپلیکیشن ڈال دیتے. لیکن اب نہیں ہوتا ہے. اب وہاں پہ جاتے ہیں, وہ کہتے ہیں پورا فین پے کریں تبھی آپ کی اپلیکیشن اپروو ہوگی, نہیں تو پھر نیکسٹ. سمجھدار آدمی ہے پھر کیا ہوتا ہے, بہت سے لوگوں کے ساتھ یہ واقعہ ہو چکا ہے, کیونکہ آپ نے ان کے قانون کو بریک کیا ہے. ہمیشہ میں ایک بات بولتا ہوں, یو ای کے اندر آ رہے ہیں, یو ای کی قانون کو فالو کریں. یہاں پہ بہت سے لوگ اب نیچے کمنٹ کریں گے ہم جان بوجھ کر تھوڑے ہوئے ہیں جی. اور میرے بھائی آپ جان بوجھ کے نہیں ہوئے ہیں, لیکن جب یو ای کی طرف سے آپ کو ایک دی گئی ہے کہ 1 مہینے کا ویزا یا 2 مہینے کا ویزا آپ نے اسٹے کرنا ہے, تو آپ اوپر جا رہے ہیں تو غلطی آپ کی ہے نا. یہ تو یو ای گورنمنٹ کی مہربانی ہے کہ انہوں نے آپ کے لیے پھر بھی ایک راستہ نکالا کہ میرے بھائی آپ 1 لاکھ درہم کا فین پے نہ کریں تو آپ کا تقریباً 22 سے 2500 یا 3200 سے 3500 کے درمیان میں جا کے وہ فین دے کر, یعنی کہ آپ کو ڈسکاؤنٹ مل جاتا ہے. ایک مثال دے رہا ہوں, یہ جتنے بھی میں نے پیچھے جملے بولے ہیں نا, یہ صرف آپ کو سمجھانے کی نیت سے بولے ہیں. اس میں اوپر نیچے اماؤنٹ ہو سکتی ہے کہ بعد میں لوگ اسی پہ پکا ہو جاتے ہیں, نہیں آپ نے اتنا بولا تھا اتنا. میرے بھائی میں کام کروا رہا ہوں جتنا میرا کام ہوا, میں آپ کو وہ مثال دے رہا ہوں. ضروری نہیں کہ ڈیلی بیس پہ آپ کا کام اتنے میں ہو. اب آپ کی مرضی ہے, آپ جو آپشن لینا چاہتے ہیں لیں, لیکن یہ کب تک لے گا فین والا کام یا آؤٹ پاس والا کسی کو پتہ نہیں ہے. کل ختم ہو جائے پتہ نہیں. اور دبئی کے لاسٹ اپڈیٹ, آخری اپڈیٹ تو میں دینے جا رہا ہوں کہ دبئی کے بہت سے لوگ پوچھ رہے ہیں کہ دبئی میں دوبارہ کب ہو, تو انہوں نے لاسٹ آفر دی تھی. میرے بھائی وہ اویئرنیس کے لیے آفر دی تھی, تو میں اویئرنیس آپ کو دے رہا ہوں نا کہ فین کیسے آپ کا معاف ہوگا. دبئی ابوظہبی شارجہ کا ایسے ہی انہوں نے اویئرنیس کے لیے وہ آفر نکالی تھی. وہ دوبارہ کب آئے گی کسی کو پتہ نہیں ہے. جب آئے گی انشاءاللہ سب سے پہلے میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. یہ کچھ ویڈیو تھوڑی بڑی ہوگی ہے, لیکن آپ کی انفارمیشن کے لیے ضروری تھا مجھے ایک چیز کو کلیئر کرنا. آپ پریشان ہیں, یو ای کے اندر اپنا کاروبار کرنا چاہتے ہیں, پریشان ہیں کیسے شروع کریں, کہاں سے انفارمیشن لیں. یو ای کے اندر آپ کے فیملی ویزے کے لیے اپلائی کرنا چاہتے ہیں, پوچھنا چاہتے ہیں کہ فیملی ویزا کتنے میں لگے گا, تو فری آف کاسٹ. اس کے علاوہ آپ نے ویزا اپلائی کرنا ہے, وہ سوچ رہے ہیں کہاں سے اپلائی کریں. اس کے علاوہ آپ یہ سوچ رہے ہیں کہ ہم نے ویزا آلریڈی اپلائی کر دیا تو اس کو ہم چیک کیسے کریں, یہ اثر ہے, ریئر ہے, فیک ہے. یا آپ نے یو ای کا امپلائمنٹ ویزا اپلائی کر دیا تو آپ سوچ رہے ہیں کیسے چیک کریں. تو سب کا حل ہے یہ UAE-freevisa.info. ہر مسئلے کا حل اس ویب سائٹ کے اندر آپ کو ملے گا. اگر کہ آپ کے یو ای کے اندر موجود ہیں, آپ ٹریفک کا فین بھی چیک کرنا چاہتے ہیں تو آپ اس پہ جا کے وہ بھی چیک کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ میڈیکل یو ای کے ورک ویزے کے متعلق ہر سروس فری آپ کو ملے گی. آپ فری میں اپنے بزنس کی انکوائری بھی لے سکتے ہیں, فری میں فیملی ویزے کی بھی انکوائری لے سکتے ہیں. ہر چیز کے متعلق ڈیٹیل آپ فری